हर फितने को कुचलना बसात के मुताबिक लाजिम है। लेकिन ये जिनसे यारियां निभाई जा रही हैं और निभाव हो रहे हैं, जो अपने आप को कहते हैं मुजद्दी हैं, हर मुजद्दी की बात नहीं कर रहा, बस कुछ कहते हम कादरी हैं, हर कादरी की नहीं बात कर रहा, कादरी कहलवा के मुजद्दी कहलवा के अगर बुजुर्गों का कहा माना होता तो आज एक्सीडेंट ना होता। मुजद्दद साहब ने तो फरमाया कि सबसे खतरनाक हैं ये रवाफिज, इनसे बच के रहो। और जाहिर है कि जब ऐसी हुदूद मुल्तहिबा हो तो फिर जो उनके सहूलतकार हैं उनसे भी दूर रहा जाता है। जो दाता साहब का बोर्ड लगा के सवारियां गामेशा उतारते हैं वो बड़े दुश्मन हैं उम्मत के, कि वो पुल का किरदार अदा कर रहे हैं। दो चेहरे हैं उनके, एक चेहरे से सुनियों में बैठते हैं और इन्हें इगवा करके दूसरे में जाके बेच आते हैं। हमारा सिर्फ यही जुर्म है, फूल होके बन गए हैं खार हम, कि हम बल्ब जला रहे हैं कि वारदात करने वाले रंगे हाथों पकड़े जाएं। आज कितने कितने औलादे गौसे आजम और शहजादा गौसे आजम कहलाने वाले अपनी रफजी बहू या रफजी दामाद के हाथ गौस पाक का मसलक बेच चुके हैं। हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी की उसूलुद्दीन के अंदर आपने इस चीज को, इस हकीकत को खुले अल्फाज के अंदर बयान किया, और सिर्फ बयान ही नहीं किया, आपने 346 सफे और 347 सफे दो सफे में यहूद और नसारा और रवाफिज के दरमियान जो मुश्तराकात हैं ये बयान किया। जिन रवाफिज को आज कहते हैं कोई फर्क ही नहीं, गौसे पाक कहते हैं यहूद का भी ये मजहब है कि इमामत सिर्फ आले दाऊद अलैहिस्सलाम में होनी चाहिए। वकालती राफिदा ला तसलुह अल इमाम इल्ला लिराजुल मिन आले अली इब्न अबी तालिब का ये मुशाबत है इमामत के मसले में। वकालती यहूद ला जिहाद फी सबीलिल्लाह हत्ता यखरुज अल मसीह दज्जाल وينزل بسببه عيسى من السماء وقالت الرافضه لا جهاد في سبيل الله حتى يخرج المهدي وينادي منادي من السماء। इस नजरिए में भी गौस पाक कहते हैं कि ये नसार यहूद जैसे हैं, वो मुंतजर हैं कि दज्जाल आएगा, हदीस अलैहिस्सलाम आएंगे तो फिर जिहाद है। ये कहते हैं इमाम महदी अलैहिस्सलाम आएंगे तो फिर जिहाद है। वयुअख्खिरुल यहूद सलातल मगरिब हत्ता तश्तबिक नुजूम वकज़ालिकर रवाफिज़ युअख्खिरुहा नमाज़े मगरिब के मसला में। वल यहूद तज़ूलु अनिल क़िबला शैयन वकज़ालिकर रवाफिज़। वल यहूद ला तरा अलन निसाई इद्दा वकज़ालिकर राफिज़ा। यहूद भी कहते हैं औरतों पर इद्दत नहीं है तलाक के बाद दूसरे के पास जाने के लिए, इनके यहां भी नहीं है। बहुत से हवाले देने के बाद कहते हैं वल यहूद युबगिदून जिब्रील व तकूल हुवा अदुवुना मिन अल मलाइका व कज़ालिक सिन्फु मिन अर रवाफिद यकूलून गलत जिब्रील बिल वही इला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहूद कहते हैं जिब्रील दुश्मन है हमारा, हमारी सरदारी इसकी वजह से गई। रवाफिद कहते हैं जिब्रील दुश्मन है हमारा, वही तो मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु पे लानी थी और ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ले गए। ये हजरत गौसे पाक रजी अल्लाह तआला अन्हु पेशाब बयान करके दावत फिक्र दे रहे हैं। इसी बुनियाद पर इब्ने हजर ने असवाय के अंदर इस चीज को जिक्र किया बल हुम अशद्दु दररन अलद्दीन मिन अलयहूद वन्नसारा कि दावेदार तो ये इस्लाम के हैं मगर ये रवाफिज का फिरका दीन पर यहूदो नसारा से ज्यादा खतरा है और ज्यादा नुकसानदेह है। और काजी अबू बकर बाकिलानी ने कहा
ان فيما ذهبت اليه رافضه مما ذكر ابطال للاسلام راسا, کہ جو روافض کے اصول ہیں اگر وہ پھیل گئے تو اسلام تو سرے سے ختم ہو جائے گا, کہ اس کے اندر اسلام کو باطل کرنے کی ساری سازشیں رفض میں موجود ہیں. کیا یہ بارڈر پار رہتے ہیں؟ کیا یہ سطح زمین پہ نہیں, یہ ہماری آبادیوں میں ہیں, آستانوں پر آ گئے ہیں. جو اتنا نقصان دہ تھا اس سے جفیاں ڈالی گئیں, اس کو محب کہا گیا. بے وجہ نہیں چمن کی تباہیاں, کچھ باغ باہیں برق و شرر سے ملے ہوئے. تو آستانے سے جو دھواں نکل رہا ہے اور آشیانے سے جو دھواں نکل رہا ہے تو اس کا سبب یہ ہے کہ بجلیوں سے پیار کیا ہے, انہیں دعوت دی ہے حملے کی. اس لیے مجدد پاک بول اٹھے. حضرت مجدد الف ثانی شیخ احمد سرہندی فاروقی, یہ ہے ہمارا جرم. ہم اپنی بات نہیں کرتے, ہم کہتے اکابرین کی مانو, نہیں مانو گے تو تباہ ہو جاؤ گے, بچو گے نہیں, مذہب نہیں بچے گا. مجدد صاحب کیا لکھتے ہیں, اور اس سلسلہ میں ہم سارے ہی مجددی ہیں, لیکن جو بطور خاص شیر ربانی مجدد الف ثانی یا ان نسبتوں کے حامل ہیں ان پر فرض بھی بڑا عائد ہوتا ہے. آج مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ کی طرف منسوب خانقاہوں میں جنہوں نے ہمیشہ بدی کے خلاف جہاد کیا, پھر ہمیں ڈھونڈنی پڑتی ہیں کہ کتنی ہیں جو مجدد کا جھنڈا لے کے کھڑی ہیں. مجدد صاحب نے کیا فرمایا, فرماتے ہیں فساد صحبت مبتدی زیادہ از فساد صحبت کافر است. یہ ہے مجدد الف ثانی شیخ احمد سرندی فاروقی, یہ مکتوبات شریف جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 28 دفتر اول حصہ 2, فساد صحت صحبت مبتدی زیادہ از فساد صحبت کافر است. کافر آ کے پاس بیٹھ جائے تو اتنی خرابی لازم نہیں آتی جتنی بدعتی بد عقیدہ کے پاس آ کے بیٹھنے سے خرابی لازم آتی ہے. اور اپنے تجربے کے مطابق مجدد صاحب فرماتے ہیں و بدترین جمیع فرق مبتدیان جماعتن کہ با اصحاب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بغض دارن, کہ تمام بد عقیدہ لوگوں میں سے سب سے بڑھ کر وہ نقصان دہ ہیں جو اپنے دلوں میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا بغض رکھتے ہیں. آج کچھ لوگ کہتے ہیں یہ تو ان کے خلاف بس ہاتھ دو کے نکل پڑا ہے روافض کے خلاف. ابھی جو ہمارا 16 فہم دین کورس تھا جس کی 13 جلد فہم دین میں آ رہی ہے, اس میں ہم نے اس زمانے میں فتنہ خوارج کل اور آج جب وہ گلیوں میں دلدلاتے پھر رہے تھے آپریشن سے پہلے, تو ہم نے ان کا آپریشن کیا.